अस्सलाम वालेकुम। जहाँ से वबासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट कौन होगा और चीफ़ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट कौन होगा, इस मामले पे एक अहम इजलास आज 3 बजे होने जा रहा है। चीफ़ जस्टिस जो कि चेयरमैन जुडिशल कमीशन हैं, उनकी सरबराही में ये अहम इजलास, जिसमें तीन मोस्ट सीनियर जजेस ऑफ हाई कोर्ट्स के नामों पर कंसीडर होगा, उनके नाम पर गौर किया जाएगा और फिर जो अक्सरियत फ़ैसला करेगी उसी को बतौर चीफ़ जस्टिस हाई कोर्ट, चाहे सिंध हाई कोर्ट हो या लाहौर हाई कोर्ट हो, उसको अपॉइंट किया जाएगा। आपको ज़रा जुडिशल कमीशन की कंपोजिशन इस वक्त बताते हैं कि एग्जैक्टली है क्या। चीफ़ जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा जो कि चेयरमैन हैं जुडिशल कमीशन, उनकी सरबराही में इजलास होने जा रहा है। इस कमीशन में जस्टिस मंसूर अली शाह सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट और मेंबर जुडिशल कमीशन शरीक होंगे। इसके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर बतौर मेंबर जुडिशल कमीशन शरीक होंगे। जस्टिस याहिया अफरीदी मेंबर जुडिशल कमीशन शरीक होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान मेंबर जुडिशल कमीशन शरीक होंगे। जस्टिस मंजूर अहमद मलिक, ये साबिक जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, 2 साल के लिए जुडिशल कमीशन का मेंबर इनको तैनात किया गया था और ये हर दौर में एक रिटायर्ड जुडिशल कमीशन के मेंबर के तौर के ऊपर एक जज होता है। इससे पहले सरमद जलाल उस्मानी साहब थे, इससे पहले भी मिसालें मौजूद हैं। फिर इसके अलावा जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद साहब हैं। इनको खसूसी तौर के ऊपर सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट में चीफ़ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के मामले के ऊपर ओपिनियन के लिए लिया गया है, क्योंकि एक्सपर्टीज़ हैं इनकी और बिलखसूस क्रिमिनल केसेस में बहुत माहिर जज माने जाते हैं। अगर हम जुडिशल हिस्ट्री में कुछ गिने चुने नाम लें तो शायद 2 या 3 बड़े नाम क्रिमिनल केसेस में जो सामने आते हैं, इसमें मंजूर अहमद मलिक, सरदार तारिक मसूद या आसिफ सईद खोसा का नाम भी आता है। फिर इसके अलावा आज़म नज़ीर तारड़ वफाकी वज़ीर कानून हैं, एज़ आ मेंबर जुडिशल कमीशन हैं। फिर अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान, और फिर इसके अलावा वज़ीर कानून पंजाब हैं मलिक शुएब अहमद मलिक, और पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदा अख्तर हुसैन, और फिर मेंबर पंजाब बार कौंसिल जो है वो असद महमूद अब्बासी। तो ये इसी तरह जब सिंध में जाएगा तो ये जो लॉ मिनिस्टर हैं वो सिंध के हो जाएंगे, और फिर इसी तरह से मेंबर सिंध बार कौंसिल होंगे। तो ये मजमूई तौर के ऊपर 12 मेंबरान हैं, और इन 12 मेंबरान में से अगर 7 ने एक व्यू दे दिया तो वो फ़ैसला जो है वो अक्सरियत में कंसीडर होगा। जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो 3 बजे होने जा रहा है कॉन्फ्रेंस रूम में जो सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, और इसमें जो है वो जिन जजेस के नामों के ऊपर गौर किया जाएगा, अब ज़रा उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं लाहौर हाई कोर्ट से, तो लाहौर हाई कोर्ट से चीफ़ जस्टिस के लिए जस्टिस शुजात अली ख़ान, जस्टिस अली बाकर नजफ़ी और जस्टिस आलिया नीलम साहिबा के नामों के ऊपर गौर होगा। अच्छा, अब जो जस्टिस शुजात अली ख़ान हैं वो इस वक्त चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं। मोस्ट सीनियर दूसरे नंबर पे जो जज आते हैं वो अली बाकर नजफ़ी हैं, जस्टिस आलिया नीलम हैं। शुजात अली ख़ान के हवाले से जो लीगल माहिरीन हैं, जो कानूनी माहिरीन हैं, वो काफ़ी ज़्यादा इस बात पे एतराज़ात कर रहे हैं कि इनको एज़ आ चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि जब शहजाद अहमद मलिक साहब को सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज तैनात किया जा रहा था, तो उस वक्त भी जस्टिस मुनीब की या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का ये ओपिनियन था कि एक स्ट्रॉन्ग चीफ़ जस्टिस जो है वो हाई कोर्ट में होना चाहिए। तो ये गुमान किया जा रहा है कि शायद इन तीनों में से अगर कोई स्ट्रॉन्ग चीफ़ जस्टिस हो सकता है तो वो आलिया नीलम साहिबा ही हो सकती हैं। दूसरी अहम बात जस्टिस बाकर नजफ़ी साहब के हवाले से आपको 2-3 वाक़यात सुना देते हैं। एक तो आपको याद होगा कि जो आरोज़ ब्यूरोक्रेसी से लेने का जो मामला था, जब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक प्रॉक्सी पटिशन लाहौर हाई कोर्ट में आई थी, तो उसको अली बाकर नजफ़ी साहब ने सुना था और उस पर उन्होंने खैर से वो ऑर्डर दे दिया था जिसकी वजह से पूरे मुल्क का जो इलेक्शन प्रोसेस है वही रुक गया था। और फिर रात को यहाँ पे कोर्ट लगी थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने न सिर्फ उस ऑर्डर को क्रिटिसाइज़ किया बल्कि उसके साथ साथ फिर उस ऑर्डर को भी सुप्रीम कोर्ट ने सेट असाइड किया और फिर एक ऑर्डर लिखवाया गया। वो रात की जो प्रोसीडिंग है वो उस
پورے میں ڈسکشن جو ہے وہ ایگزیکٹلی اسی لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے اوپر ہی ہوتی رہی ہے۔ علی باقر نجفی صاحب، اگر میں بھول نہیں رہا تو شاید یہ جو ماڈل ٹاؤن کمیشن تھا اس میں بھی کہیں نہ کہیں یہ رہے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ جو پرویز مشرف کی خصوصی عدالت کو جو صفحہ ہستی سے مٹایا گیا، اس میں مظاہر نقوی صاحب جو ہے وہ اس بینچ میں تھے، اور لاہور ہائی کورٹ میں کہتے ہیں کہ مظاہر نقوی اور علی باقر نجفی جو ہیں یہ کافی قریبی رہے ہیں۔ اچھا، ایک بات اور بھی کی جا رہی ہے علی باقر نجفی صاحب کے حوالے سے کہ یہ کلاس فیلو رہے ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے۔ تو بہرحال اب یہ اکثریت نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان میں سے کون سا جج جو ہے اس کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنانا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے لیے۔ سندھ ہائی کورٹ کے لیے چیف جسٹس کے 3 نام جو موسٹ سینئر ججز ہیں جن کے اوپر غور ہوگا، ایک جسٹس شفیع محمد صدیقی ہیں، دوسرا نعمت اللہ پلپوٹو ہیں، اور تیسرا جسٹس صلاح الدین پنور ہیں۔ جسٹس نعمت اللہ پلپوٹو کا نام ایک دفعہ پہلے بھی جوڈیشل کمیشن میں زیر غور آیا ضرور تھا، لیکن اس وقت وہ نام ڈراپ ہو گیا تھا۔ تو اب ان 3 ناموں میں کنسیڈر ہوگا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کوئی ایک جج سندھ ہائی کورٹ کا بطور چیف جسٹس اپوائنٹ کیا جائے گا۔ کافی اہم یہ اجلاس ہے، اور اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کوشش کریں گے ہم آپ کو کہ بتائیں کہ جو اندر کی ایگزیکٹلی کمیشن اجلاس میں کیا ڈسکشن ہوتی ہے، کیا اس میں ڈیبیٹ ہوتی ہے۔ اس حوالے سے جب یہ اجلاس ختم ہوگا تو پھر اس کے بعد ہی اس حوالے سے ڈیٹیل سے اس کے اوپر ایک ویڈیو کریں گے۔ اس وقت سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے وہ 11:30 بجے ٹیک اپ ہوگا، اور 1:30 بجے تک جو ہے وہ اس کی سماعت آج ہوگی، اور اس کی ریزننگ یہی ہے کہ پھر اس کے بعد کیونکہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے تو اس لیے جو ہے وہ آج ڈیوریشن یا عدالتی کارروائی سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے اس کو کم رکھا گیا ہے۔ آج کی پروسیڈنگ، اگر سنی اتحاد کونسل کے پروسیڈنگ کی بات کریں تو یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے آج ہی یہ کیس کنکلوڈ ہو جائے، لیکن اگر یہ کیس کنکلوڈ نہ ہوا تو پھر نیکسٹ ہیئرنگ جو بھی ہوگی وہ ڈیفینیٹلی یہ آخری ہیئرنگ ہوگی، اور پھر اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ کورٹ اس کا شارٹ آرڈر فوری طور پہ اسی دن اناؤنس کرتی ہے یا اس کے لیے کوئی ٹائم لیا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں اس وقت کل اسٹرینتھ 17 ججز کی پوری ہو چکی ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ یہ باتیں کی جاتی رہی ہیں کہ شاید سردار طارق مسعود صاحب کو بطور ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ اپوائنٹ کرنے کے لیے کوئی تیاری ہو رہی ہے یا ڈسکشن ہو رہی ہے۔ ابھی تک اس خبر کی تصدیق تو نہیں ہو سکی، لیکن ماضی میں ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ تعینات کرنے کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں، اور اس کا اصول یہی ہے، ایک سپریم کورٹ ایک فیصلے میں بھی یہ طے کر چکی ہے کہ جب سپریم کورٹ کی اپنی اسٹرینتھ مکمل ہو تو پھر ایڈ ہاک جج جو ہے وہ سپریم کورٹ میں اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جو سب سے اہم مسئلہ اس وقت جوڈیشری میں جو بہت اہم معاملہ ہے جس کو ہماری سپریم کورٹ کو فوکس کرنا چاہیے اور کر بھی رہی ہے، وہ ہے فوجداری کیسز۔ فرض کریں اگر 56 یا 57 ہزار سپریم کورٹ میں زیر سماعت کیسز ہیں تو ان میں لگ بھگ 13 13.5 ہزار کیسز جو ہیں وہ کرمنل کیسز ہیں، اس میں جیل پٹیشنیں ہیں، ضمانت کے کیسز ہیں۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ 2015 میں 2016 میں کوئی فوجداری اپیل سماعت کے لیے منظور ہوتی ہے، لیکن پھر نیکسٹ ہیئرنگ اس کی 4 5 سال کے بعد ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو عام سائلین ہیں وہ سفر کر رہے ہیں۔ سیاستدانوں کے کیسز تو بڑی ترجیحاتی بنیادوں کے اوپر ہماری ہائی کورٹس بھی سنتی ہیں، سپریم کورٹ بھی میں بھی بڑی تیزی کے ساتھ ان کی سماعت ہوتی ہے، لیکن جو عام آدمی کے کیسز ہیں ان کی باری نہیں آتی۔ تو اس ایشو کو فوکس کرنے کے لیے جو ہے وہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا اقدامات کیے جاتے ہیں، اور اسی سلسلے میں شہزاد احمد ملک صاحب کو ہی سپریم کورٹ میں بطور جج سپریم کورٹ تعینات کیا گیا ہے، اور اگر سردار طارق صاحب کو ایڈ ہاک جج لگایا گیا تو اس کی بھی ریزننگ یہی ہوگی کہ جو بیک لاگ ہے اس وقت فوجداری کیسز کا اس کو کم کیا جائے، تاکہ عام غریب سائلوں کی بھی باری آئے، عام آدمی کی بھی باری آئے، ان کے بھی کیسز سنے جائیں اور ان کے بھی کیسز کا فیصلہ ہو سکے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔